अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। उम्मीद करता हूँ आप सब ठीक होंगे। सुबह नाश्ते के बाद 2 दाने अंजीर के खाने से लिकोरिया जड़ से ख़त्म हो जाएगा। नज़ला ज़ुकाम से जान छुड़ानी है तो भुने हुए चने 1 मुट्ठी रोज़ाना खाओ और 1 घंटा पानी ना पियो। अक्सर नीम गर्म पानी में शहद मिलाकर पी जाया करो। गुर्दों की बीमारियां नहीं लगेगी। अगर आपको सांस लेने में मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है या काम करते या सीढ़ियां चढ़ते वक्त सांस लेने में दिक्कत आती है तो ये हार्ट अटैक की अलामत हो सकती है। जिन औरतों का बच्चा होने वाला हो वो अजवाइन मत खाएं, क्योंकि इससे जिगर में सोजिश का मसला बनता है। सोफ़ों की सफाई करने के लिए जूतों की पॉलिश इस्तेमाल करें। जामन खाने से पेशाब की नाली में इन्फेक्शन पैदा करने वाले बैक्टीरिया ख़त्म हो जाते हैं। अजवा खजूर पेट और जिगर के कैंसर को रोकने के लिए बहुत ही मुफीद चीज़ है। खांसी ना जा रही हो तो रात को शहद में गुड़ डालकर खा लिया करो, खांसी चली जाएगी। जो भिंडी ज़्यादा खाता है उसका जिगर अच्छा रहता है। नमाज मुकम्मल करने के बाद अपने दोनों हाथों को चेहरे पर फेर लिया करें। इससे आपके चेहरे पर नूर आएगा और चेहरे पर कील मुहैया से नुमाया नहीं होंगे। अगर आप सोने से कबल शहद चाट लो तो आपको नींद बेहतरीन आएगी। अगर आपका मैदा कमज़ोर है तो साबूदाना 1 कप दूध में पकाकर सुबह शाम खा लें। चंद दिन में मैदे में कमज़ोरी हमेशा के लिए ख़त्म हो जाएगी। मुल्तानी मिट्टी के लिए सर पर लगाने से बाल सफ़ेद नहीं होंगे। मुल्तानी मिट्टी बदन पर लगाकर सो जाओ, मच्छर काटेगा नहीं। मुल्तानी मिट्टी चेहरे पर लगाने से झुर्रियाँ नहीं आती। चाय के बाद पानी पीना जहर जैसा है। बलगम ख़त्म करनी है तो पानी में इलायची डालकर उबालकर पी जाएं। काली मिर्च खाने से बदन से जरासीम ख़त्म हो जाते हैं। सुबह का नाश्ता करने से इंसान बहुत सी बीमारियों से बच सकता है। जो मर्द या औरतें अपने चेहरे को खूबसूरत बनाना चाहते हैं तो वो टमाटर का रस अपने चेहरे पर लगा लिया करें। चेहरा खूबसूरत हो जाएगा। रोज़ाना नहाकर खारिश का मसला कभी नहीं होता। उबले हुए पानी के साथ दवाई खाने से दवाई जल्दी असर करती है। ज़्यादा सब्ज़ी का सालन खा लिया करो, जिस्म में खूबसूरती बढ़ जाएगी। अंगूर खाने के बाद
پانی مت پینا، اس سے بدترین قسم کا ہیضہ ہو سکتا ہے۔ جو روزانہ صبح کے وقت ایک ٹماٹر کھا لیتا ہے، اس کے بال کبھی سفید نہیں ہوتے۔ جن عورتوں کا بچہ ہونے والا ہو وہ اجوائن مت کھائیں، کیونکہ اس سے جگر میں سوزش کا مسئلہ بنتا ہے۔ صوفوں کی صفائی کرنے کے لیے جوتوں کی پالش استعمال کریں۔ بیوٹی پروڈکٹس کا بہت زیادہ استعمال چہرے کو بگاڑتا ہے۔ سونے کے تکیے کو بدلتے رہیں، اسے صاف رکھیں۔ اگر تک یہ گندا ہو تو چہرے پر جراثیم لگتے ہیں اور دانے بنتے ہیں۔ نظر کی خرابی ہو تو کدو کاٹ کر آنکھوں پر مسل دینے سے نظر تیز ہونے لگتی ہے۔ سر میں خارش ہو تو زیتون کا تیل لگائیں۔ کیلے کے ساتھ بادام استعمال کرنے سے ماہواری کا درد نہیں ہوگا۔ جو لوگ مچھلی کھاتے ہیں وہ دل کی بیماری میں مبتلا ہونے سے بچے رہتے ہیں۔ گاجر مثانے کی خرابیوں کا علاج کرتی ہے۔ جس گھر سے پرندوں، جانوروں اور چیونٹیوں کو رزق ملتا ہے، اس گھر سے کبھی رزق ختم نہیں ہوتا۔ آپ تجربہ کر لیں، آپ پرندوں، چیونٹیوں اور بلیوں وغیرہ کو کھانا پانی ڈالنا شروع کر دیں، آپ کے گھر کا کچن کبھی بند نہیں ہوگا۔ انشاءاللہ مہمانوں کو کبھی اندھیرے میں مت بٹھائیں، اس سے گھر سے برکت چلی جائے گی۔ اندھیرے میں آٹا گوندنے سے رزق تنگ ہو جاتا ہے۔ جگر کی بیماری میں چہرے کی رنگت پیلی پڑ جاتی ہے۔ کھانے کے بعد غسل کرنے سے انسان کو جان جانے کا خطرہ ہو سکتا ہے، کیونکہ غسل کرنے سے خون کی روانی بہت تیز ہو جاتی ہے۔ اگر آپ انار کا جوس پیتے ہیں تو آپ کی جلد دانوں سے پاک جوان نظر آئے گی۔ پاؤں کی مالش کرنے سے کمر کی تکلیف، درد سے نجات مل سکتی ہے۔ صبح خالی پیٹ 2 بھیگے اخروٹ کھانے سے بال مضبوط ہوتے ہیں اور چہرہ چمک جاتا ہے۔ بیوٹی پروڈکٹس کا بہت زیادہ استعمال چہرے کو بگاڑتا ہے۔ سونے کے تکیے کو بدلتے رہیں، اسے صاف رکھیں۔ اگر تک یہ گندا ہو تو چہرے پر جراثیم لگتے ہیں اور دانے بنتے ہیں۔ چکر آنے لگے تو کالا نمک والا پانی پینے سے چکر آنے بند ہو جاتے ہیں۔ اگر آپ کے
چہرے پر دانے آ جائیں تو چہرے پر ہاتھ نہ لگائیں، اس سے چہرہ مزید خراب ہو جائے گا۔ امید کرتا ہوں آج کی میری ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی۔ میرے چینل کو سبسکرائب کر دینا۔ اللہ حافظ، جزاک اللہ۔